तारीखी शहर मैसूर में उर्दू ज़बान व अदब के फ़रोग़ की जानिब एक अहम कदम, एक बड़ा कदम। 8 फरवरी 2025 बरोज़ हफ्ता अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद मैसूर शाख के नए दफ्तर और लाइब्रेरी का इफ्तिताह। जी हाँ दोस्तों, ये मंजर आप देख रहे हैं तारीखी शहर मैसूर में अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद के नए दफ्तर और लाइब्रेरी का इफ्तिताह अमल में आया है। अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद कर्नाटक के सदर मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ के हाथों अंजुमन के नए दफ्तर का इफ्तिताह अमल में आया। मैसूर के मंडी मोहल्ला में अंजुमन का ये नया दफ्तर और लाइब्रेरी कायम की गई है। रोजनामा पासबान बेंगलुरु के एडिटर, केपीसीसी के वाइस प्रेसिडेंट मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ ने जब से अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद की कमान संभाली है, न सिर्फ इस कदीम अंजुमन में एक नई जान आई है, बल्कि रियासत कर्नाटक के उर्दू शेरी व अदबी हलके में एक नया जोश व जज्बा देखने को मिल रहा है। मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ और मैसूर के एमएलए तनवीर सेठ की रहनुमाई में 40 साल बाद अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद मैसूर की शाख की असर-ए-नू तश्कील अमल में आई है। इस अंजुमन के सेक्रेटरी रहे प्रोफेसर सैयद मंजूर अहमद ने चंद माह कबल नादिर व नायाब किताबों का जखीरा, 7 अलमारियां और बैंक खाते में मौजूद 2 लाख रुपये की रकम नई कमेटी के हवाले करते हुए इस अंजुमन की असर-ए-नू तश्कील के लिए राह हमवार की। शहर मैसूर के मारूफ अदीब, कर्नाटक उर्दू एकेडमी के साबिक रुकन सैयद शफी अहमद अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद शाख मैसूर के सदर मुंतखब हुए हैं, जबकि सैयद अहमद राहिल, नियामतुल्लाह खान नायब सदूर, डॉक्टर सैयद अतीकुर रहमान सेक्रेटरी। इस तरह मैसूर में अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद की एक नई टीम पूरे जोश व जज्बे के साथ उर्दू की खिदमत के लिए आगे आई है। अहम बात यह है कि अंजुमन इत्तेहाद इस्लाम के सदर आरिफ मेकरी ने अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद के दफ्तर के लिए जगह फराहम की है। आरिफ मेकरी ने न सिर्फ जगह फराहम की, बल्कि दफ्तर के अखराजात के लिए हर माह 10,000 रुपये माली मदद और एक कंप्यूटर फराहम करने का ऐलान किया। इस मौके पर मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ और अंजुमन के रियासती जनरल सेक्रेटरी मुबीन मुनव्वर ने आरिफ मेकरी के इस जज्बे की, इस खिदमत की सताइश की। खास तौर पर मुबीन मुनव्वर ने कहा कि उर्दू जबान व अदब के फरोग के लिए मिल्लत के मुखय्यर हजरात को आगे आने की जरूरत है। मुबीन मुनव्वर ने कहा कि जिस तरह मस्जिदों, मदरसों, दरगाहों के लिए मुसलमान ताउन पेश करते हैं, इसी तरह उर्दू जबान व अदब के लिए भी मदद फराहम करें। मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ ने कहा कि अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद कर्नाटक के तहत रियासत के उर्दू स्कूलों के मसाइल का जायजा लेने के लिए और उर्दू स्कूलों की तरक्की और हिफाजत के लिए एक कमेटी तश्कील दी गई है और जल्द ही ये कमेटी अपनी रिपोर्ट पेश करेगी और इस रिपोर्ट को रियासती हुकूमत के सामने पेश किया जाएगा। इस यादगार मौके पर मैसूर यूनिवर्सिटी के शोबे उर्दू के साबिक सदर प्रोफेसर यस मसूद सिराज, मारूफ अदीब व मुतरज्जिम माहिर मंसूर, अतहर शिवमोगवी व दीगर अहम शख्सियात मौजूद रहीं। जुनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट। ठीक है, अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद कर्नाटक के लिए और अंजुमन तरक्की उर्दू शाख मैसूर के लिए एक नहायत खुशी की बात है कि यहाँ का एक दफ्तर भी हुआ है और एक लाइब्रेरी का भी इफ्तिताह हुआ है। लाइब्रेरी पहले से ही जो है यहाँ काफ़ी तकरीबन 4,000 के करीब किताबें थी जो प्रोफेसर मंसूर साहब के पास थी, तो वो सभी चीज़ें जो है हमारी नई कमेटी को उन्होंने दिया है और अंजुमन इत्तेहाद मुस्लिमीन की ये बिल्डिंग में जो है उनके सदर, यहाँ के अंजुमन के सदर
عارف میکری صاحب اور ان کے دوسرے حضرات نے یہاں ہمیں مفت میں بغیر کرائے کے جو ہے یہ جگہ دی ہے انجمن کے لیے، اور انہوں نے یہ بھی وعدہ کیا ہے کہ وہ ماہانہ 10,000 روپے اس کے اخراجات کے لیے اور ایک کمپیوٹر بھی دیں گے۔ یہ میں سمجھتا ہوں انجمن کے لیے ایک بہت بڑی بات ہے۔ یہ لائبریری کا جو یہاں جو کتابوں کا ذخیرہ ہے، میں سمجھتا ہوں بہت نایاب کتابیں یہاں پہ ہیں، اس سے جو ہے اردو دان اس سے پورا فائدہ اٹھائیں گے۔ تو دفتر کا ہونا ضروری تھا اور آج یہ کام ہوا ہے۔ جی میں وہی بول رہا ہوں نا، دفتر نہیں تھا، دفتر ہوا ہے۔ 1957 میں یہاں انجمن قائم ہوئی تھی، پھر 1983 میں جو ہے انجمن دوبارہ یہ ہوئی تھی۔ اب 2024 سے جو ہے دوبارہ اس کی ایک نئی روشنی اس میں آئی ہے۔ تو ہر جگہ انجمن کی شاخیں قائم ہو رہی ہیں آپ کی صدارت میں، حکومت کے سامنے کیا بات رکھنا چاہ رہے ہیں صاحب؟ دیکھیے حکومت ادب کے حوالے سے اردو زبان کے تعلق سے یہی ہے کہ بنیاد ہمارا جو فاؤنڈیشن ہے اس کو مضبوط کرنا ہے۔ وہ اگر مضبوط ہونا ہے تو ہمارے جو اردو اسکولس ہیں اس کا جو ہے ڈھانچہ، اس کا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہونا چاہیے۔ انجمن کی طرف سے ہم نے 5 ممبروں کی جو کمیٹی بنائی ہے، ایک ہفتے کے اندر جو ہے وہ کمیٹی اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ اس رپورٹ کو ہم حکومت تک پہنچائیں گے اور اس میں جو بھی ریکمنڈیشنز وغیرہ ہیں اس سے گزارش کریں گے کہ اس کو امپلیمنٹ کریں۔ کہ آج انجمن کے دفتر کا افتتاح ہوا اور نئی کمیٹی نے اپنے کام کو آگے بڑھایا ہے۔ میسور میں اس کی شاخ پہلی بار 1957 میں قائم ہوئی تھی، پھر دوبارہ اس کی شاخ 1983 میں قائم ہوئی، اب 2024 میں تیسری بار اس کی شاخ قائم ہوئی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ شاخ، یہ کمیٹی، یہ صدر ہمارے شفیع صاحب ہیں، ان کے ساتھ جو کمیٹی بنی ہے وہ نئی سمت کی طرف آگے بڑھائے، اور یہاں بہت سا خزانہ موجود ہے، بہت سی کتابیں موجود ہیں، انہیں ڈیجیٹلائز کیا جائے، ایک عملہ بنایا جائے، اردو کا کام باقاعدہ طور پر ہو، اور جو مسائل ہیں ان مسائل کو حل کروانے کی گورنمنٹ کی سطح پر، حکومت کی سطح پر کوشش کی جائے۔ یہاں پر جو مسئلہ کیا ہے؟ جگہ جگہ اردو کی اسکولز بند ہو رہے ہیں، شعبے بند ہو رہے ہیں، جیسے مہارانیز کالج میں اردو کا شعبہ بند کر دیا گیا، سائنس کالج، گورنمنٹ سائنس کالج، نہ صرف میسور بلکہ کرناٹک کا ایک بڑا کالج ہے یہاں، جی یہاں اردو کا شعبہ بند ہونا افسوس کی بات ہے، بے حد افسوس کی، اس کی بحالی کی کوشش کی جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ پہلے مسائل کا جائزہ لیا جائے اور ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جائے۔ بہت ہی قابل احترام ہے، مجھے بہت خوشی ہے کہ منظور احمد صاحب جو میرے دیرینہ دوستوں میں سے رہے ہیں، ان کا اتنا سالڈ کنٹریبیوشن رہا ہے، 40 سال تک انہوں نے جو خدمت انجام دی ہے، اور اس کے قیام کے لیے اور لائبریری میں اتنی ساری کتابیں اکٹھا کرنے کی جو کوشش کی ہے انہوں نے، یہ قابل مبارکباد ہے، قابل تقلید ہے۔ اور میں چاہوں گا کہ جو نئے اراکین ہیں اسے آگے بڑھائیں، اس لیے کہ وہ بستی بستے کھیل نہیں ہے، بستی بسنا کھیل نہیں، بستے بستے بستی ہے، اور تعاون جو ہے وہ یقیناً ملے گا۔ نیت اچھی ہے تو لوگ آگے بڑھ کر آئیں گے۔ محفل میں صرف شمع جلانے کی دیر ہے، پروانے خود ہی آئیں گے کھینچ کر بجبر عشق، پروانے خود ہی آئیں گے کھینچ کر بجبر عشق، محفل میں صرف شمع جلانے کی دیر ہے۔ آپ یہ شمع جلاتے رکھیے، پروانے خود بخود آتے رہیں گے، اور یہ انجمن کی شاخ انشاءاللہ بہت ترقی کرے گی۔ مجھے امید ہے کہ بہت ہی اچھے، فعال، ایماندار، فرض شناس لوگوں نے اس کی باگڈور سنبھالی ہے، اور انشاءاللہ یہ آگے ترقی کی۔ میری نیک تمنائیں ان کے ساتھ، دعائیں ہیں، اللہ میں اسے خوب ترقی دے۔ میں نے جو کہا، اگر کسی بھی فلاحی کام کے لیے کسی کے پاس جاؤ تو وہ اتنا آگے بڑھ کر نہیں آتے جتنا دینی کاموں کے لیے ہماری قوم آتی ہے، خرچ کرتی ہے۔ ہمارا اردو کا جو مسئلہ ہے، دین کا جتنا بھی اثاثہ ہے وہ اردو میں ہی ہے۔ جب تک دین کے اس اثاثے کو بچانے کی کوئی ترکیب نہ کی جائے، مساجد اور مدرسے چلانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اردو کو بچانا چاہیے۔ تمام علماء کرام، ائمہ کرام،
खतीब हजरात को फ़िक्र होनी चाहिए कि उर्दू के लिए क्या किया जाए। अपने खुतबों में उर्दू के बारे में कहना चाहिए, मदरसों में उर्दू पढ़ाना चाहिए। जो बच्चे अरबी मदरसों में अरबी पढ़ने, मसाजिद में अरबी पढ़ने के लिए आते हैं, उनको उर्दू सिखाना चाहिए, तब जाके कहीं उर्दू की बका हो सकती है। और हमारे जितने भी मुखिर हजरात हैं जो हज़ारों लाखों रुपए चंदा देते हैं, मसाजिद को देते हैं, सब करते हैं, मगर उर्दू के नाम पर कुछ नहीं करते, उनसे भी गुजारिश है कि वो भी आगे आकर उर्दू की महफिलों को चलाने के लिए जो खर्चो अखराजात की ज़रूरत पड़ती है उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। क्यों दें सर उर्दू को? जब तक उर्दू नहीं है तो फिर आप उर्दू में क्यों बात करते हैं? छोड़ दीजिए उर्दू, आप कन्नड़ा में बात कीजिए, कन्नड़ा वाले बन जाइए। मुसलमान रहकर आपको उर्दू चाहिए, आपके घर में बात करने उर्दू चाहिए। मादरी जबान है, मादरी जबान की आप रक्षा नहीं कर सकते, मादरी जबान को नहीं बचा सकते तो कौन बचाए? मस्जिदों और दरगाहों में जो सवाब की नीयत से लोग तो यहाँ उर्दू जब तक मदरसों में नहीं जाएगी, मस्जिद में इमाम साहब खुतबा उर्दू में नहीं देंगे तो आने वाली नस्लें क्या समझेंगी आपकी? आपकी आने वाली नस्लों की बका के लिए उर्दू की बका ज़रूरी है। उर्दू की बका इसलिए ज़रूरी है कि आप घर में उर्दू बात करते हैं, आपके बच्चों को उर्दू घर में ही नहीं रखना नहीं चाहिए, वहाँ तक महदूद नहीं करना चाहिए। अब जुमा का दिन जाएंगे, मौलाना का बयान सुनेंगे, खुतबा सुनेंगे, कुछ समझ में ही नहीं आया तो फिर फ़ायदा क्या होगा? आप मस्जिदों में मेंबरों पर चढ़कर फ़ायदा कर नहीं पहुंचाएंगे अवाम को, कौम को, तो फिर फ़ायदा क्या होगा? इसलिए ये ज़रूरी है कि उर्दू को बचाने के लिए ये हजरात आगे आएँ, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और हमारी कौम के हर बच्चा अपनी तरफ से उसके लिए कंट्रीब्यूशन करे। रूह की गई है, बताइए। अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद शाख मैसूर। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पे इसका शाख का इफ्तिताह हुआ है और तकरीबन 1957 से हमारी यहाँ शाख कायम है। उसके बाद से 1983 में सैयद मंजूर अहमद साहब की क़यादत में तकरीबन 40 साल से ज़्यादा अरसे तक इसकी जो अंजुमन तरक्की उर्दू की कारकर्दगी रही। अल्हम्दुलिल्लाह इसके बाद जनाब तनवीर शेख साहब की सिफारिश पर उबैदुल्लाह शरीफ साहब ने हमारी अंजुमन की एक नई तश्कील दी। इसमें 17 अरकान पर मबनी एक सदर में आखिर सैयद शफी अहमद मैं सदर हूँ और इसके साथ साथ हमारे उबैदुल्लाह शरीफ साहब की एक मुझे ज़्यादा और ज़िम्मेदारी दी हुई है कि मैं मैसूर जोन का स्टेट का मैसूर का एक सदर नायब सदर भी हूँ और साथ साथ हमारे मोतमिद डॉक्टर सैयद अतीक़ुर रहमान साहब हैं, नायब सदूर में नईमतुल्लाह खान साहब और सैयद अहमद राहिल साहब हैं, तो मोहम्मद इदरीस इसके खाजिन और डॉक्टर सुरैया तरन्नुम इसकी शरीक मुतबिद हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे अच्छी काम चल रहे हैं। तो आपने देखा कि यहाँ पे तकरीबन 4000 से ज़्यादा हमारे पास किताबें हैं, हमारे पास लाइब्रेरी की मौजूद हैं और अच्छा फर्नीचर है। यहाँ पे हमारे आरिफ मेकरी साहब ने हमारे लिए ये मुफ्त जगह फराहम की है बगैर किराए के। साहब ने मतलब ये जगह दफ्तर के लिए उन्होंने आपने जी जगह फराहम किया है। जी अंजुमन इत्तेहाद इस्लाम के वो सदर भी हैं जिसके तहत ये इमारत आती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने अपने तरफ से ये इदारे के लिए हमारे अंजुमन ने तरक्की उर्दू के साथ साथ हमारी गौर अंजुमन में हदीक़तुल अदब है, ये दोनों के लिए काम कारकर्दगी के लिए हमारे बग़ैर किराए के ये जगह फराहम की है। हम इनकी मशकूर हैं और साथ साथ सैयद मंजूर अहमद साहब का भी जिन्होंने इतनी सारी किताबें हिफाजत से हमें हमारे हवाले की। अच्छा ही है और लेकिन बात इस बात की ज़रूरत है कि इसका सही इस्तेमाल हो। इसका जो बच्चे यहाँ पे शहर के हैं और रिसर्च स्कॉलर्स हैं वो ज़्यादा है और साथ साथ अभी आपने डॉक्टर हमारे आरिफ मेकरी साहब ने अंजुमन इत्तेहाद इस्लाम की जानिब से 10,000 रुपये माहाना मेंटेनेंस के लिए इंतजाम के लिए दिए हैं और उसके साथ एक कंप्यूटर देने का भी इरादा किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी चल रही है और साथ साथ मैं इस बात पर हमारे उबैदुल्लाह शरीफ साहब सदर और मोतमिद मुबीन मनोर के साथ साथ इसके जो रूबरे रवा हैं हमारे मोहसिन जनाब आबिदुल्लाह अतर शिमगवी साहब जिन्हीं की इमा पर किस कोशिशों से ये क़ायम हुई। तो अभी जो है हमारे लिए नए अहदाफ हैं तो हमें तय करना है
تو دعا کریں انشاءاللہ پورے شہر میں اس کا چرچا ہو، بول بلا ہو. تو انجمن ترقی اردو کے نام سے جو ہم کر رہے ہیں تو واقعی میں یہ ترقی کرے، تو ہماری ایک خواہش ہے. جی، جیسا کہ یہ جو انجمن ترقی اردو ہے، اسے میں جو ہے منظور صاحب جب اس کے سیکریٹری تھے تب سے بھی جو ہے میں اس سے واقف ہوں، اور منظور صاحب کے کہنے پر میں اس کا ممبر بھی ہوں. حال ہی میں جو ہے جیسا کہ یہ اس کی شروعات ہوئی تو اس وقت منظور صاحب نے مجھے بلا کر کہا کہ اب دیکھو میرے جو ہے اتنے سال سے میں کرتا آ رہا ہوں، اگر آپ چاہیں تو جو ہے اس انجمن کو آپ لے لیں، جو ہے آپ لے کر آگے بڑھائیں. تو بعد میں نے اس بات کو پروفیسر مسعود سراج صاحب کے سامنے رکھی تو انہوں نے شفیع صاحب کا نام جو ہے تجویز کیا کہ ان کی صدارت میں آپ سیکریٹری بن جاؤ، پھر جو ہے اس انجمن کو آگے بڑھائیں گے. تو اس طرح سے جو ہے وہ انجمن کی ابتدا جو ہے پھر سے شروع ہوئی. پھر ہمارے عابد اللہ اطہر صاحب جو ہے جو ریاست کے جو ہے ورکنگ جو ہے سیکریٹری ہیں، تو وہ یہاں تشریف لائے اور پھر جو ہے ہم لوگ جا کر ایک مرتبہ ملاقات بھی کی، کس سے منظور صاحب سے جو ہے ملاقات بھی کی. تو اس طرح سے جو ہے سب کی کاوشوں اور محنت سے جو ہے آج یہ جو اس کی افتتاح ہو رہی ہے، یہ جو ہے آج دیکھ رہے ہیں. MLA تنویر سیٹھ صاحب کا بھی اس میں تعاون ہے ہاں اس نئی کمیٹی کے بننے میں. جی، انہوں نے جو ہے اس کی جو ہے سفارش کی تھی ان کے عبید اللہ صاحب سے کہ جو ہے یہاں جو نئی تشکیل ہونے جا رہی ہے کمیٹی، اس کے لیے جو نام تجویز کیے تھے ان کو جو ہے کیا کریں، وہ جو ہے یہ کریں. میں آپ نے کمیٹی قائم کی. دیکھیے، میرا نام محمد عابد اللہ اور قلبی نام اطہر شمروی ہے. انجمن ترقی اردو ہند کرناٹک کو بھی نئی روح پھونکنے میں اللہ کے فضل سے میری کوشش رہی. خود کرناٹک میں انجمن جو ہے معطل رہی تو تقریباً 1 سال کی کاوشوں کے بعد جو ہے وہاں جان میں جان آئی اور اعلیٰ پیمانے پر جو ہے انجمن ترقی اردو کی تجدید ہوئی ہے وہاں پر. پھر اس کے بعد میرے اوپر جو ذمہ داری ڈالی گئی وہ ریاست کے مختلف اضلاع میں جو ہے اس کی شاخیں قائم کرنے کے لیے مجھے جو ہے آرگنائزنگ سیکرٹری بنایا گیا. اب میری یہ ذمہ داری رہی کہ جن اضلاع میں انجمن ترقی اردو فعال نہیں ہے وہاں فعال کرے اور جہاں نہیں ہے وہاں پر قائم کرے. اب اس اعتبار سے میسور کا خیال آیا، یہاں کی انجمن بہت قدیم انجمن ہے لیکن گزشتہ 15-16 سال سے یہ جو ہے بالکل تعطل کا شکار رہی. تو میں یہاں پر جو ہے کئی سفر کر کے دورے کر کے جو ہے یہاں افراد کو مل کر یہاں کے افراد جن میں اردو کی محبت رہی ان میں چند افراد میں ان میں جو ہے سر فہرست ہمارے شفیع اللہ صاحب کا نام آتا ہے، شفیع احمد صاحب کا نام آتا ہے. تو جو ہے ان کو ساتھ لے کر پھر یہ اپنے افراد کو جمع کر کے جو ہے یہاں پر مختلف نشستوں کے بعد انجمن ترقی اردو شاخ میسور کی تجدید کاری ہوئی. کتنے اضلاع میں جو ہے انجمن کی اب تک جو ہے تقریباً جو ہے 17-18 اضلاع میں قائم ہوئی ہے. 4 مہینے پہلے منگلور میں بھی گیا تھا، منگلور میں بھی وہاں انجمن ترقی اردو کی شاخ قائم ہوئی ہے. منگلور جیسے مقام پہ بھی جہاں اردو کی محبت کو دیکھ کر مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ اردو کا مستقبل کسی ضلع میں بھی تاریخ نہیں ہے. اگر ہے تو جو ہے یہ ہماری اپنی پشمردگی ہے، ہمارے دلوں پر چھایا ہوا وہ افسردہ ماحول ہے جس سے ہم دور کرنا چاہیے. ہر ضلع میں اردو کے چاہنے والے ہیں اور ہر اردو کے بولنے والے تو کثیر مقدار میں ملیں گے لیکن اردو سے محبت کرنے والوں کی تعداد بھی کچھ کم نہیں ہے. ضرورت ہے کہ ان کے اندر جو لو ہے اردو کی اسے جگایا جائے، اسے بڑھایا جائے.